मैं वो तो नहीं जो तुम मुझे समझे। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग। सर आपसे जरूरी बात करनी है। श्योर, बताइए। मेरे घर में पढ़ाई को इतना जरूरी नहीं समझा जाता। उनका ख्याल है कि अगर एडमिशन मिल गया तो समझो डिग्री मिल गई। आई बिलीव इन स्टूडेंट टीचर रिलेशनशिप। उसमें टीचर को थोड़ा सेक्रीफाइस करना पड़ता है। सर वो जो अपने हिस्से की चीज सैक्रिफाइस की आपने, वो क्या है? उस टाइम मैं अपने घर पहुंचकर खाना पकाता हूँ। प्यारी है बहुत। सिराज उमर सरी की बेटी हूँ। पुण्य की बेटी नहीं लगती। एक नंबर के डरपोक है और सुना एक नंबर के कंजूस भी। ये तो सिराज अमृतसरी की गाड़ी थी ना। हाँ तो वो सिराज अमृतसरी की बेटी है। प्यारी है। हाय मिस मारिया, लुक एट हिम। ये वही कबूतर है जिसको गोली लगी थी। पता है गोली लगने से भी क्यों नहीं मरा? इसकी बीवी नहीं है ना। आपकी शादी हो गई सर? मैंने कहा आप शादीशुदा हैं, 2-3 बच्चे भी होंगे और आपकी बीवी थोड़ी मोटी हो गई होगी। आपको ये कैसे पता लगा कि मेरी बीवी मोटी हो गई? आपके चेहरे पे कोई मोटिवेशन नजर नहीं आती ना। उठो, हटो यहाँ से। आखिरकार महमल, जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है क्योंकि वो उसे किडनैप करना चाहता है। क्योंकि जब महमल उसे दोस्ती से इनकार कर देगी क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब उसकी तो जिद बन चुकी है। महमल अब वो उसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है। लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल उसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी। लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी। लेकिन जब वो देखेगी कि अब इसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि उसकी औलाद महफूज रहे। लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी खत्म होने नहीं देगी क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों की दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार महमल, जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है क्योंकि वो इसे किडनैप करना चाहता है। क्योंकि जब महमल इसे दोस्ती से इनकार कर देगी क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब इसकी तो जिद बन चुकी है। महमल अब वो इसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है। लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल उसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी। लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल, उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी। लेकिन जब वो देखेगी कि अब उसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि उसकी औलाद महफूज रहे। लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी खत्म होने नहीं देगी क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों की दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार महमल, जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है
کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے۔ محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا، تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں۔ لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی بھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامیر اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کے دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی زیادہ غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے۔ محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا، تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں۔ لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامیر اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے۔ محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا، تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں۔ لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامیر اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے
اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے محمل، اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا، اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا، تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے محمل، اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا، اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا، تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی بھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کے دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی زیادہ غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے محمل، اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا، اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا، تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔
आखिरकार महमल जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है क्योंकि वो उसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब महमल उसे दोस्ती से इनकार कर देगी क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब उसकी तो जिद बन चुकी है। महमल अब वो उसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है, लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं, क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल उसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब इसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि उसकी औलाद महफूज रहे, लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी खत्म होने नहीं देगी क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों की दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार महमल जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है क्योंकि वो इसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब महमल इसे दोस्ती से इनकार कर देगी क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब इसकी तो जिद बन चुकी है। महमल अब वो इसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है, लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल उसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब उसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि उसकी औलाद महफूज रहे, लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी खत्म होने नहीं देगी क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों की दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार महमल जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है क्योंकि वो इसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब महमल इसे दोस्ती से इनकार कर देगी क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब इसकी तो जिद बन चुकी है। महमल अब वो इसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है, लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल इसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब इसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि इसकी औलाद महफूज रहे, लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी भी खत्म होने नहीं देगी क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों के दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार महमल जिसके साथ फरहाद बहुत ही ज्यादा गलत करने जा रहा है क्योंकि वो इसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब महमल इसे दोस्ती से इनकार कर देगी क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब इसकी तो जिद बन चुकी है। महमल अब वो इसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है, लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल उसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा क्योंकि यही फरहाद होगा
جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی جب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے، محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے، محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ ہوتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اب وہ لڑکا بھی زندہ نہیں بچے گا، کیونکہ یہی فرحاد ہوگا جو کہ اس کا مرڈر کروا دے گا اور آخر محمل تنہا ہی رہ جائے گی۔ لیکن محمل اس کی والدہ اب یہ سارے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہی تھی، لیکن جب وہ دیکھے گی کہ اب اس کی بیٹی کو ہنسنے سے پہلے ہی اجاڑ دیا گیا تب وہ بھی اب اس خاندان سے نفرت کرے گی۔ لیکن اب وہ اپنے بیٹوں کی خاطر چاہتی ہے کہ جھگڑا ختم ہو جائے تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے، محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی آ رہی ہے وہ اتنی آسانی سے ختم ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اب محمل اس کی انگیجمنٹ اب کسی اور کے ساتھ
होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा, क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल, उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब इसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया, तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि इसकी औलाद महफूज रहे। लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी भी खत्म होने नहीं देगी, क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों के दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार मोहम्मल, जिसके साथ फरहाद बहुत ही ज्यादा गलत करने जा रहा है, क्योंकि वो इसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब मोहम्मल इसे दोस्ती से इनकार कर देगी, क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब इसकी तो जिद बन चुकी है मोहम्मल, अब वो इसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है। लेकिन मोहम्मल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं, क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब मोहम्मल, उसकी इंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा, क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि इसका मर्डर करवा देगा और आखिर मोहम्मल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन मोहम्मल, इसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब उसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया, तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि उसकी औलाद महफूज रहे। लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी खत्म होने नहीं देगी, क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों की दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार महमल, जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है, क्योंकि वो उसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब महमल उसे दोस्ती से इनकार कर देगी, क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब उसकी तो जिद बन चुकी है महमल, अब वो उसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है। लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं, क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल, उसकी एंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा, क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल, उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब इसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया, तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए ताकि उसकी औलाद महफूज रहे। लेकिन ये ऐसा कभी भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि अब दूसरी तरफ तो सुरैया है जिसने अपना पूरा खानदान लुटा दिया इसी दुश्मनी के चक्कर में। लेकिन अब वो तो इस झगड़े को कभी खत्म होने नहीं देगी, क्योंकि वो चाहती है कि ये झगड़ा कभी भी खत्म ना हो। लेकिन बिन्यामीर और दूसरी तरफ सिराज, ये दोनों आपस में, इन दोनों का आपस में असल रिश्ता है क्या, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि हो सकता है कि ये दोनों भाई हो और इन लोगों की दुश्मनी की वजह ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगी। आखिरकार मोहम्मल, जिसके साथ फरहाद बहुत ही गलत करने जा रहा है, क्योंकि वो इसे किडनैप करना चाहता है, क्योंकि जब महमल इसे दोस्ती से इनकार कर देगी, क्योंकि वो जानती है कि वो दुश्मनों का लड़का है और दुश्मनों के साथ दोस्ती करना वो कभी भी गवारा नहीं करेगी। लेकिन फरहाद अब इसकी तो जिद बन चुकी है महमल, अब वो इसे हर कीमत पर हासिल करना चाहता है। लेकिन महमल को हासिल करना इतना आसान भी नहीं, क्योंकि ये दुश्मनी जो नस्लों से चली आ रही है वो इतनी आसानी से खत्म होती हुई नजर नहीं आएगी। लेकिन अब महमल, उसकी इंगेजमेंट अब किसी और के साथ होती हुई नजर आएगी, लेकिन अब वो लड़का भी जिंदा नहीं बचेगा, क्योंकि यही फरहाद होगा जो कि उसका मर्डर करवा देगा और आखिर महमल तन्हा ही रह जाएगी। लेकिन महमल, उसकी वालदा अब ये सारे झगड़े खत्म करना चाह रही थी, लेकिन जब वो देखेगी कि अब उसकी बेटी को हंसने से पहले ही उजाड़ दिया गया, तब वो भी अब इस खानदान से नफरत करेगी। लेकिन अब वो अपने बेटों की खातिर चाहती है कि झगड़ा खत्म हो जाए
تاکہ اس کی اولاد محفوظ رہے، لیکن یہ ایسا کبھی بھی دیکھنے کو نہیں ملے گا، کیونکہ اب دوسری طرف تو سریا ہے جس نے اپنا پورا خاندان لٹا دیا اسی دشمنی کے چکر میں، لیکن اب وہ تو اس جھگڑے کو کبھی ختم ہونے نہیں دے گی، کیونکہ وہ چاہتی ہے کہ یہ جھگڑا کبھی بھی ختم نہ ہو۔ لیکن بنیامین اور دوسری طرف سراج، یہ دونوں آپس میں، ان دونوں کا آپس میں اصل رشتہ ہے کیا، یہ آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دونوں بھائی ہو اور ان لوگوں کی دشمنی کی وجہ یہ بھی آپ لوگوں کو دیکھنے کو ملے گی۔ آخر کر محمل جس کے ساتھ فرحاد بہت ہی غلط کرنے جا رہا ہے، کیونکہ وہ اسے کڈنیپ کرنا چاہتا ہے، کیونکہ جب محمل اسے دوستی سے انکار کر دے گی، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ وہ دشمنوں کا لڑکا ہے اور دشمنوں کے ساتھ دوستی کرنا وہ کبھی بھی گوارا نہیں کرے گی۔ لیکن فرحاد اب اس کی تو ضد بن چکی ہے، محمل اب وہ اسے ہر قیمت پر حاصل کرنا چاہتا ہے، لیکن محمل کو حاصل کرنا اتنا آسان بھی نہیں، کیونکہ یہ دشمنی جو نسلوں سے چلی